आपस में मिलते भी रहे हैं और ये भी कोशिश करते रहे हैं कि जो लोग इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ रहे हैं या छोटी जमातों से लड़ रहे हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पर हम इकट्ठा करें। और इस वक्त सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान को इस चीज़ की ज़रूरत भी है कि एक ऐसा हम ग्रुप सामने लेकर आएँ जो कि उन ऐसे लोगों पर मुश्तमिल हो जो इस वक्त जो पाकिस्तान के मसाइल को समझते हों, जो पाकिस्तान को मुश्किल से निकालना चाहते हों। और सबसे जो अहम बात है ये कि जो पाकिस्तान को उसके नज़रियाती डगर पे वापस चलाना चाहते हों। तो उस सिलसिले में कुछ दीनी जमातें हैं जिनके साथ मेरी मीटिंग्स हुई हैं और हमारा कोई 20-25 लोगों का एक जो इंडिपेंडेंट हैं जिनका पार्टियों के साथ वाबस्तगी थी जो कि हमारे साथ आना चाहते हैं और कोई रूम नहीं है जहाँ पे वो जाना चाहें तो। और ख़ास तौर पर इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर एक पोलराइजेशन है और जिन मुश्किलात का सामना है उसका अजाला करने के लिए हमने कहा एक ऐसा प्लेटफॉर्म होना चाहिए जो पाकिस्तान को नज़रियाती बुनियादों पर जो मसाइल की निशानदेही ना करे बल्कि मसाइल का हल भी बताए। क्योंकि यहाँ तो जमातों के 60 लोग जो है वो बैठे अभी मैनिफेस्टो ही बना रहे हैं और मेरा नहीं पता कि वो खिचड़ी कब पकेगी, लेकिन हर किसी को पता है कि मसाइल क्या है। और हर किसी को ये भी पता है कि जो पिछले 16 माह की हुकूमत थी या उससे पहले भी थोड़ा सा अगर ले लें हम कि वो पाकिस्तान को मसाइल से निकालने के बजाय पाकिस्तान को मसाइल के अंदर मज़ीद डाल दिया। और मैं ये बात हमेशा से कहता आ रहा हूँ कि यहाँ पे जो हम लोग हैं जो जमहूरियत को पसंद करते हैं, जो देखना चाहते हैं कि जमहूरियत इस मुल्क के अंदर चले, अगर वो किसी चीज़ की मिसाल देते हैं ना, मैं समझता हूँ वो सबसे गलत मिसाल है। वो देते हैं चार्टर और डेमोक्रेसी की मिसाल। ये चार्टर और डेमोक्रेसी हो गया मुल्क के अंदर, तो जमहूरियत जो है ना उसके लिए ये एक ऐसा मंबा हमने खड़ा कर दिया है जिसको कोई हिला नहीं सकता। लेकिन ये लोगों को एहसास नहीं है कि ये जब चार्टर और डेमोक्रेसी हुआ था उस दिन ही हमने नज़रियाती सियासत को दफन कर दिया था। उस दिन जब नॉर्थ पोल और साउथ पोल मिले थे और जो उन्होंने वादे किए थे कि हम ये नहीं करेंगे, हम ये नहीं करेंगे, हम ये नहीं करेंगे, तो अभी उस चार्टर और डेमोक्रेसी की स्याही जो है वो खुश्क नहीं हुई थी। तो उससे पहले ही जिनके साथ मुलाकात नहीं करनी थी उनके साथ अबू धाबी में बैठकर मुलाकातें भी हो रही थी और फिर अंदरूनी ताकतें भी और बैरूनी ताकतों को भी इन्वॉल्व किया गया। यानी एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने अपनी किताब के अंदर ये लिखा कि मैं रात के 2-2 बजे तक पाकिस्तान के सदर को उठा देती थी और डायरेक्शन देते थे कि अब क्या करना है, अब क्या करना है, अब क्या करना है। और चार्टर और डेमोक्रेसी करने वाली जो 2 जमातें थी, एक PMLN थी, एक पीपल्स पार्टी थी। तो अभी PMLN जो है वो बैठी उससे स्याही को खुश कर रही थी, तो दूसरी जमात जो थी पीपल्स पार्टी वो बैठ कर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात कर रही थी, जहाँ उन्होंने कहा था कि हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। तो इससे एक लोगों को ये तासुर मिला कि यहाँ इस मुल्क के अंदर अब कोई नज़रियाती जमात नहीं है, कोई नज़रियाती सियासत नहीं, हर कोई मफादात की सियासत करना चाहता है। और फिर मैंने ये कहा, हम किसी के कोई ख़िलाफ़ बात नहीं कर रहे कि पिछले 16 माह हमने देखा कि इस मुल्क के ऊपर कितना महंगाई, बेरोज़गारी का बोझ जो लोगों पे डाल दिया गया है, चाहे वो गैस है, चाहे हमारी इकॉनमी है, चाहे हमारी एक्सपोर्ट्स हैं, चाहे हमारा अब स्टॉक मार्केट थोड़ी सी बेहतर हो गई, चाहे हमारा डॉलर है कि कहाँ से कहाँ पहुँच गया था। तो फिर भी जिन लोगों को इंटरवीन करना पड़ा कि उसको थोड़ा सा स्टेबल करें, वो उनका काम नहीं था, ये सियासतदानों का काम था कि वो किस तरह से इस मामले को ठीक कर सकते हैं। और फिर वो जमातें जिनका नज़रिया एक नहीं था, जिनका मैनिफेस्टो एक नहीं था, जिनका मिशन एक नहीं था, जिनका बयानिया एक नहीं था, वो सारी की सारी इकट्ठी हो गई और कोशिश उन्होंने क्या की कि अपने मफादात को सीधा कर लें और बाकी जो है वो मामलात को मुल्की मामलात को ना देखा जाए। तो इस सिलसिले में अगले चंद दिनों में मैं कुछ और जमातों के साथ भी राब्ते कर रहे हैं, कुछ हमारे साथ शामिल भी होंगी। वो उसमें जमीयत उलमा इस्लाम समीउल हक ग्रुप भी है, उसमें
مرکزی مسلم لیگ بھی ہے، اس میں میری جی ڈی اے کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے اور ہو سکتا ہے کہ 1-2 دنوں میں وہاں بھی جاؤں، ان کے ساتھ بھی بات چیت کریں۔ بلوچستان سے بھی ہمارے ساتھ لوگ ہیں، کے پی کے سے بھی لوگ ہیں، اور جو آج شامل نہیں ہو سکے کچھ دھند کی وجہ سے، کچھ اتوار کی وجہ سے، کیونکہ الیکشن کا وہ چل رہا ہے، تو یہ کوئی یار محمد رند صاحب جس طرح ہمارے ساتھ آئے ہیں بلوچستان سے، وہ اکٹھے ہوئے ہیں، اور میری پیر صاحب پگاڑا صاحب کے ساتھ بات ہوئی ہے، ان کو میں ملنے کے لیے جاؤں گا اگلے دن، اور مرکزی مسلم لیگ کے ساتھ ہم 1-آدھے دن کے اندر مل کر یہ اعلان کریں گے کہ ہم نے اکٹھے چلنا ہے۔ لبیک کے ساتھ رضوی صاحب کے ساتھ بھی میری بات ہوئی ہے، ان سے بھی ہم نے بات چیت کی ہے کہ کسی طرح سے ہم اکٹھے مل کے چل سکیں اور کچھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ وغیرہ ہمارے دوستوں کے ساتھ جو الیکشن لڑ رہے ہیں ان کے ساتھ یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے۔ تو اس سلسلے میں آج ہم نے جو ہماری پچھلے 1-1.5 ماہ سے میٹنگیں چل رہی تھیں، آج ہم نے کچھ دوستوں کو اکٹھا کیا۔ ہم نے کہا کہ اب کیونکہ دن تھوڑے رہ گئے ہیں تو انڈیپینڈنٹس کا یہ گروپ ہے، کیونکہ اس ٹائم ایک دم سب کو آن بورڈ کر کے ایک الائنس کے تحت تو نہیں لڑا سکتے، لیکن الائنس ہم بنا رہے ہیں قومی یکجہتی الائنس کے نام سے۔ یہ قومی یکجہتی الائنس جو ہے نیشنل یونٹی الائنس، کیونکہ اس وقت ضرورت اس چیز کی ہے کہ قومی یکجہتی پیدا ہو اور آپس میں ایک اتحاد ہو، اور یہ جو پولرائزیشن اس ملک کے اندر ہے وہ دور ہو۔ اور جیسے ہی ہمارے ساتھ 3-4 جماعتیں آئیں گی تو ہم نے پہلا کام یہ کیا کہ کمیٹی ایک قائم کر کے اور تمام لوگوں کے ساتھ ہم ملیں گے جا کے، اور تمام جماعتوں کے ساتھ دیکھیں گے کہ کس طرح سے اس پولرائزیشن کو ختم کیا جائے، کس طرح سے ایک اتحاد کی فضا پیدا کی جائے، کیونکہ جب تک پاکستان کے اندر یہ پولرائزیشن رہے گی، نہ ہم اکانومی کو ٹھیک کر سکتے ہیں، نہ ہم انفلیشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں، نہ ہم کسی چیز کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑا ایک اور ہمارا جو اس بات چیت کا حصہ ہے وہ یہ کہ ہم اوورسیز پاکستانیز کو چاہتے ہیں کہ جس طرح ماضی کے اندر وہ پاکستان کی اکانومی کی ریڑھ کی ہڈی بنے رہے، اسی طرح سے ہم ان کو پھر آن بورڈ لے کر آئیں۔ ریمیٹنسز ہماری دیکھیں کتنی آتی تھی اوورسیز پاکستانی سے، کہ 34 بلین کے قریب تھی، اور اب وہ گر کر میرے خیال میں 20 بلین بھی نہیں رہ گئی ہیں، اس سے بھی کم ہوتی جا رہی ہیں۔ اور ان کو ووٹ کا حق بھی ہونا چاہیے، ان کو الیکشن لڑنے کا بھی حق ہونا چاہیے، ان کو ووٹ کا بھی حق ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی اکانومی جو سروائیو کر رہی ہے وہ بیشتر حصہ اس کا ان کی کنٹریبیوشنز ہیں، اور اب وہ اس وقت پاکستان کی طرف نہ دیکھ رہے ہیں، نہ یہاں پہ کوئی ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ رہی ہے، کیونکہ جتنی اسٹیبلٹی نہیں ہوگی جب تک تو کوئی اس طرف دیکھے گا نہیں۔ تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم اس خلا کو پر کرنے کی کوشش کریں گے، اور آگے چل کر پھر آپ سے گفتگو ہوتی رہے گی۔ کل بھی آپ لوگوں کو تکلیف دیں گے، دعوت دیں گے، جب ان کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوگی ہم باقاعدہ طور پر الائنس کا اعلان کریں گے۔ میں نے آج نام تو دے دیا، لیکن میں نے یہ کہنا تھا کہ ہم الائنس بنانے جا رہے ہیں، نام ہم نے کل اناؤنس کرنا تھا لیکن آج ہم نے اس کو اناؤنس کر دیا۔ تو یہ ہمارا ایجنڈا ہے کہ جو انڈیپینڈنٹس اس وقت ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم ان کو ایک الائنس کے تحت اکٹھا کر کے اور اس الائنس سے ان کو سپورٹ دیں گے، چاہے جس طرح بھی ان کو سپورٹ دے سکیں، تاکہ ایک اچھا ہمارا حصہ جو ہے وہ آنے والی پارلیمنٹ کے اندر ہو۔